बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। इस्लामी तालीमात के मुताबिक 3 जानवर ऐसे हैं जो कि अगर घर में आकर रहने लगें तो फिर इनका घर में आकर रहना बहुत ही ज़्यादा मुबारक होता है। इनके घर में आकर रहने से घर में बरकत पड़ती है, रिज़्क और दौलत आने लगती है। जबकि इस्लामी तालीमात के मुताबिक 3 जानवर ऐसे भी हैं जिनका घर में आकर रहने लग जाना बेहद मनहूस होता है, घर में रिज़्क की तंगी और गुर्बत लाने की वजह बनते हैं। इसलिए आज की वीडियो में आपको घर में रिज़्क और दौलत लाने वाले 3 जानवरों का बताएंगे, और इन 3 जानवरों का भी जो कि अगर घर में आकर रहने लग जाएं तो बेबरकती, गुर्बत और रिज़्क की तंगी लाने की वजह बनते हैं। सबसे पहले 3 उन जानवरों की बात कर लेते हैं जिनका घर में आकर रहने लग जाना मनहूस होता है और वो रिज़्क की तंगी लाने की वजह बनते हैं। नंबर 1, चील। इस्लाम में चील का बहुत ज़्यादा जिक्र मिलता है। इस्लाम हमें बताता है क़यामत आने से पहले एक चील बहुत ज़्यादा ऊंची आवाज़ निकालेगी। वो आवाज़ इतनी ज़्यादा शिद्दत की होगी कि इसको सुनने के बाद जितने भी लोग ज़िंदा थे वो तमाम मर जाएंगे और इसके बाद ही क़यामत वकूअ पज़ीर होगी। चील एक शिकारी परिंदा है। आपने ये तो ज़रूर सुन रखा होगा कि आसमान का राजा शाहीन यानी बाज़ है, लेकिन चील ऐसा परिंदा है जो कि शाहीन का भी शिकार कर लेता है, क्योंकि चील साइज़ में अकाब से भी कहीं ज़्यादा बड़ी होती है। आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ ऐसे दरख्त होते हैं या कुछ ऐसे घर होते हैं जहां चीलें बहुत ज़्यादा तवातर से आकर बैठती हैं। आपने ज़रूर गौर किया होगा कि कुछ ऐसे घर होते हैं जिनकी छत पर या तो सुबह के वक़्त या फिर दोपहर के वक़्त कोई चील आकर बैठती है। घर की छत पर चील का आकर बैठना बहुत ही ज़्यादा मनहूस माना जाता है। ऐसा घर जिसकी छत पर अक्सर चील बैठती हो, बुजुर्गों को कहना है कि चील का घर की छत पर आकर बैठ जाना मनहूस होता है। ये इस चीज़ की अलामत होती है कि इस घर पर अनकरीब बहुत बड़ी मुसीबत या परेशानी आने वाली है। आने वाली मुसीबत और परेशानी किसी हादसे की शक्ल में भी हो सकती है और रिज़्क की तंगी और गुर्बत की शक्ल में भी। दूसरा जानवर जिसका घर में आकर रहने लग जाना और बस जाना मनहूस होता है और तंगी और मुसीबतें परेशानी लाने की वजह बनता है, वो है मकड़ी। वैसे तो तकरीबन हर घर में ही मकड़ी देखने को मिल जाती है, लेकिन अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा तादाद में मकड़ियाँ जमा हो गई हैं और बहुत तेज़ी से आपके घर में जाले बन रहे हैं, तो आपको चाहिए कि फौरी तौर पर जालों को साफ़ करें और कभी भी अपने घर में बहुत ज़्यादा तादाद में मकड़ियों को जमा ना होने दें। इस चीज़ को याद रखें कि मकड़ी मनहूस नहीं है, बल्कि मकड़ी तो वो जानवर है जिसने हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गार में चले जाने के बाद अल्लाह के हुक्म से जाला बनाया था ताकि कफ़ार आपको तलाश ना कर सकें। इसलिए बुनियादी तौर पर मकड़ी एक मुबारक जानवर है, लेकिन मकड़ी की बद्दुआ बहुत ख़तरनाक है और मकड़ी बद्दुआ तब देती है जब मकड़ी का मुकम्मल तौर पर बनाया हुआ जाला तोड़ दिया जाए। इसलिए बुज़ुर्गों को कहना है कि कभी भी मकड़ी के जाले को मुकम्मल नहीं होने देना चाहिए, बल्कि जैसे ही मकड़ी जाला बनाए फौरी तौर पर मकड़ी के जाले को तोड़ देना चाहिए, क्योंकि एक बार जब मकड़ी का जाला मुकम्मल हो जाता है तो वो मकड़ी का घर होता है और मुकम्मल तौर पर बने हुए जाले को तोड़ना मकड़ी के घर को तोड़ने के मुतरादिफ है, जिसके बाद मकड़ी बद्दुआ देती है और मकड़ी की बद्दुआ बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है। मकड़ी की बद्दुआ के बारे में कहा जाता है कि ये इंसान और घर में रहने वालों को तबाह कर देती है और फ़कीर बनाने की ताकत रखती है। इसलिए कोशिश करें कि हर हफ्ते में एक बार मकड़ी के जालों को ज़रूर साफ़ कर दें ताकि मकड़ी कभी भी जाले को मुकम्मल ना कर सके। तीसरा जानवर जिसका घर में आकर रह जाना न सिर्फ मनहूस होता है बल्कि बेबरकती के साथ साथ बीमारियां लाने की भी वजह बनता है। इमाम जाफ़र सादिक रहमतुल्लाह अलैह का कहना था कि तमाम ही हशरात में सबसे बड़ा इंसान का दुश्मन लाल बेग है। लाल बेग इंसान का इतना बड़ा दुश्मन है कि वो हर वक्त कोशिश करता रहता है कि किसी न किसी तरह इंसान को नुकसान पहुंचा दे। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा लाल बेग आकर रहना शुरू हो गए हैं तो फौरी तौर पर कोशिश करें कि इन लाल बेगों का खात्मा किया जा सके, क्योंकि इस्लामी लिहाज से घर में बहुत ज़्यादा लाल बेगों का जमा हो जाना मनहूस होता है और रिज़्क की तंगी लाने की वजह बनता है। जबकि साइंसदानों ने एक रिसर्च की है जिस रिसर्च में ये बात सामने आई है कि घर में बहुत ज़्यादा लाल बेगों का जमा हो जाना दिल की बीमारियों की वजह बनता है, क्योंकि लाल बेग एक ऐसा केमिकल रिलीज़ करते हैं जो कि दिल को कमज़ोर करता है और हार्ट अटैक की वजह बनता है। इसलिए अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा लाल बेग हैं
تو فوری طور پر ان کو ختم کرنے اور گھر سے نکالنے کی کوشش کریں۔ پیارے بہن بھائیوں، اب بات کر لیتے ہیں ان 3 جانوروں کی جن کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا مبارک ہوتا ہے اور رزق اور دولت میں اضافہ کرنے کی وجہ بنتا ہے۔ نمبر 1، شہد کی مکھی۔ شہد کا شمار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پسندیدہ ترین غذاؤں میں ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے شہد اور شہد کی مکھی میں برکت رکھی ہے، اس لیے جس گھر کی چھت پر یا آس پاس سے بھی شہد کی مکھیوں کا گزر ہوتا ہے وہ گھر بہت زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ اسی طرح اگر شہد کی مکھیاں آ کر آپ کے گھر میں چھتہ بناتی ہیں، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ اکثر گھروں کی جو چھتیں ہوتی ہیں یا کوئی ایسی جگہ ہوتی ہے جہاں شہد کی مکھیاں آ کر چھتہ لگا لیتی ہیں، گھر میں شہد کی مکھیوں کا آ کر چھتہ لگانا بہت ہی زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ یہ اس چیز کی نشانی ہوتی ہے کہ اس گھر میں رزق اور برکت آنے والی ہے۔ دوسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا، گھر میں آ کر بس جانا بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے، وہ ہے چڑیا۔ چڑیا کا گھر میں آ کر گھونسلہ بنانا بہت ہی زیادہ مبارک مانا جاتا ہے۔ اگر آپ کے گھر میں آ کر چڑیا گھونسلہ بناتی ہے تو کبھی بھی چڑیا کے گھونسلے کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے، بلکہ کوشش کرنی چاہیے کہ چڑیا کے گھونسلے کو نقصان نہ پہنچے، کیونکہ چڑیا کا آ کر گھر میں گھونسلہ بنا کر رہنا شروع کر دینا بہت ہی زیادہ مبارک ہوتا ہے۔ جس گھر میں بھی چڑیا آ کر بس جاتی ہے اور گھونسلہ بنا لیتی ہے، اس گھر کو بابرکت مانا جاتا ہے۔ چڑیا کا یہ معمول ہوتا ہے کہ جیسے ہی صبح ہوتی ہے، چڑیا اپنے گھونسلے سے نکلنے سے پہلے سبحان اللہ کا ورد کرتی ہے اور چڑیا یہ دعا کرتی ہے کہ یا اللہ، نہ صرف آج کے دن کے لیے مجھے رزق عطا کر، بلکہ جس گھر میں میں نے اپنا گھونسلہ بنایا ہے اس گھر میں بھی رزق کی تنگی نہ آنے دے۔ اور کیونکہ چڑیا ایک معصوم جانور ہے، اس لیے چڑیا کی دعا اللہ تعالیٰ رد نہیں کرتے۔ اس لیے جس گھر میں بھی چڑیا آ کر گھونسلہ بنا لیتی ہے تو اہل نظر بزرگوں کو کہنا ہے کہ یہ اس گھر اور گھر میں رہنے والوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کی علامت ہوتی ہے، کیونکہ اس گھر میں مستقبل قریب میں نہ صرف بہت ساری خوشیاں آئیں گی بلکہ اس گھر میں رزق اور دولت ایسے آنے لگے گی جیسے برسات میں بارش برستی ہے۔ اسلامی تعلیمات کے مطابق تیسرا جانور جس کا گھر میں آ کر رہنے لگ جانا، یہ گھر میں بہت زیادہ چکر لگانا یعنی آنا جانا بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے، وہ ہے بلی۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلی ہرگز بھی ناپاک نہیں، بلکہ یہ تو تمہارے گھر میں آنے جانے والیاں ہیں۔ بلی نہ صرف ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت زیادہ پسند تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بھی بلی کا ایک خاص مقام ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بلی چاہے دعا دے یا بد دعا، وہ سیدھا اللہ تک پہنچتی ہے، ساتوں میں سے کسی آسمان پر بھی نہیں رکتی، جبکہ انسان جو کہ اللہ تعالیٰ کی سب سے بہترین مخلوق ہے، اس کی دعا یا بد دعا ساتوں میں سے کسی نہ کسی آسمان پر ضرور رک جاتی ہے اور وہاں سے فرشتے اسے اللہ تک لے کر جاتے ہیں۔ اس لیے پیارے بہن بھائیوں، جس گھر میں بھی بلی آ کر یا تو رہنا شروع کر دے یا پھر بچے دے دے یا پھر بلی کا بہت زیادہ گزر ہو، وہ گھر مبارک ہوتا ہے۔ بلی کا گھر میں آ کر بس جانا اس چیز کی علامت ہے کہ اس گھر میں آنے والے وقت میں بہت زیادہ خوشیاں آنے والی ہیں۔ اور اگر آپ کے گھر میں بلی آ کر رہنا شروع کر دیتی ہے یا چکر لگاتی ہے، بہت زیادہ آتی جاتی ہے اور اگر گھر والے اس کا خیال رکھنا شروع کر دیتے ہیں، یعنی کبھی اسے روٹی کا ٹکڑا ڈال دیتے ہیں، کبھی اس کے لیے ایک کونے میں دودھ کا بندوبست کر دیا جاتا ہے، تو پیارے بہن بھائیوں، بلی کو کھانے پینے کے لیے کچھ دینا بھی بہت زیادہ مبارک ہوتا ہے۔ آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ فلانا شخص بلی کا خیال رکھتا تھا، پیار کرتا تھا اور کھانے پینے کا خیال رکھتا تھا، جس کے بعد اس کے حالات ایسے بدلے کہ وہ شخص جو کہ 2 وقت کی روٹی بھی ٹھیک سے نہیں کھا سکتا تھا، کب بادشاہ بن جاتا ہے پتہ نہیں چلتا۔ کیونکہ اس چیز کو ہمیشہ یاد رکھیں کہ اگر بلی آپ کے کسی بات سے خوش ہو کر آپ کے لیے دعا کر دیتی ہے تو پھر آپ کے وارے نیارے ہو جائیں گے، آپ کی غربت کا بادشاہی میں بدل جائے گی، کب آپ کی تنگ دستی خوشحالی میں بدل جائے گی، کب آپ کے غم خوشیوں میں بدل جائیں گے، آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی، ویڈیو کو لائک کیجئے، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجئے۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔